मुफ्ती तारिक मसूद लेक्चर्स। टेंशन जब बनाई हुई होती है ना, खुदा की तरफ से ना हो, आपकी अपनी बनाई हुई टेंशन हो, उसमें दुरुस्त फैसले नहीं होते। एक मुसीबतें अल्लाह की तरफ से आती हैं और एक इंसान की बनाई हुई होती हैं। जो बनाई हुई मुसीबतें हैं उनमें दुरुस्त फैसले नहीं होते, बल्कि उस टेंशन में जो फैसला करोगे वो उससे बड़ी टेंशन का जरिया बनेगा। जैसे क्रिकेट के मैच होते हैं ना, जिसमें हम लोग हारते ही जाते हैं। पहले होता था ना, कभी तो ऊपर एक पहलवान से किसी की लड़ाई हो गई, कमज़ोर आदमी की, उसने कहा कि मुकाबला, उसने कहा बराबर बराबर। कैसे बराबर? उसने कभी वो ऊपर मैं नीचे, कभी मैं नीचे वो ऊपर। तो आजकल हमारी टीम का भी क्या हाल चल रहा है। यहाँ मैं एक बात बता दूँ, मैं क्रिकेट मैच देखता नहीं हूँ, इत्तलात मिल जाती हैं, क्योंकि ये भी टेंशन बहुत हो रही है लोगों को, पाकिस्तान हार गया, पाकिस्तान हार गया, पाकिस्तान हार गया। तो क्या हो गया? हार गया भाई, गेंद बल्ले का मैदान है, हार जाए, कुछ इससे कुछ भी नहीं होता। पागलों की तरह वो खिलाड़ी भी पड़े हुए हैं मैदान में, वो भी कलाबाजियाँ खा रहे हैं जैसे पता नहीं क्या हो गया। तो हमें तो ना जीतने की कोई ख़ास खुशी होती है, ना हारने पर कोई ख़ास बोलो गम होता है। खेल है यार, खेल को खेल समझो। तो पागल, वो पागल है, तुम थोड़ी पागल हो। हमारे पास टेंशन की और कम चीज़ें हैं जो हम इन चीज़ों पे यार, कौमें खेल है ना, खेल, इसमें हार भी होता है, थोड़ा सा खुशी हो जाए, जीत गया भाई, जीत गया तो थोड़ा हा हा वो बस खत्म। इससे ज्यादा खेलों पे खुशी मनाना ये आपके पागल होने की अलामत है। खेल है, खेल है। लोग कहते हैं कौमों की तकदीरें बदल रही हैं तकदीरें, लेकिन बेवकूफों की तकदीरें बदल रही हैं इससे। जब बेवकूफों ने इसको इतनी वैल्यू दे दी है ना, बेवकूफ लोगों ने, तो उनकी तकदीरें यकीनन बदलेंगी इससे। लेकिन अक्लमंदों की सेहत पे इससे कोई फर्क बोलो नहीं पड़ता। आप साइंस टेक्नोलॉजी के मैदान में हार गए हो, इस पे रोते हुए अच्छे लगते हो। आप मैदान जंग में हार जाओ, इस पे रोते हुए अच्छे लगते हो। आप इकोनॉमिकली मईशत के मैदान में हार जाओ, इस पे रोते हुए अच्छे लगते हो। हमारा भी दिल चाहता है रोने का। जब बिजली का बिल आया ना, तो यहां तो मैं हंस रहा हूं, आपको क्या पता मैं बंद कमरे में कितना रोया हूंगा जाके। सभी रोए हैं ना, कोई मेरे अकेले की बात नहीं है। इस पे रोता हुआ अच्छा लग रहा है कि अबे इतना बिल तेरा बाप देगा क्या। वो आ गया था कि इलेक्ट्रिक वाला बिजली काटने के लिए, तो हमारे लड़कों ने बोला इतना बिल तेरा बाप देगा क्या। खैर वो तो काट के चले जाते हैं। मैं तो सोच रहा हूं कि जड़ से उड़ा दो बिजली का कनेक्शन यार, अंधेरों में रहो, अंधेरों में। एक आदमी का किसी गांव से फोन आया, मुफ्ती साहब पूरे गांव की बिजली कट गई है, कुछ ज़कात सदका भेज दो अल्लाह के नाम पे। सोलर प्लेटें लगानी है मैंने, सोलर प्लेटें। मैंने कहा देखो, खाली तुम्हारी बिजली कटी होती ना, बाकी गांव वालों की नहीं कटी होती, तो समझ में आता हम ज़कात दे देते, आप सोलर प्लेटें लगा देते। जब सारे गांव की कट गई, तो जब सब अंधेरे को इंजॉय कर रहे हैं, तो आप भी क्या करो, इंजॉय करो। अब वो होशियार हो गया कि अगली दफा ज़कात मांगने के लिए स्टाइल क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। ये वाला स्टाइल से काम नहीं बना। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? किसी ने मुझसे कहा कि पूरे गांव में कुर्बानी नहीं होती, गोश्त ही नहीं आता। मुफ्ती साहब हमारे घर भी नहीं हो रही, सब जगह होती तो गोश्त आ जाता। मैंने कहा जब पूरे गांव में ही नहीं हो रही तो फिर आपके भी नहीं हो रही। या तो होता ना सारे खा रहे होते, आप बेचारे, तो जिस गम में सब बराबर के शरीक होते हैं, वो गम फिर गम नहीं लगता। तो होना ये चाहिए कि इलेक्ट्रिक वालों को बोलो कि पूरे महल्ले की बिजली क़यामत तक के लिए जड़ से खात्मा कर दो इसका। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। इसके बड़े फजाइल हैं। रात को टाइम पे सो जाओगे जब अंधेरे होंगे। आप कहोगे गर्मी में सोएंगे कैसे, एक हफ्ता नींद नहीं आएगी, उसके बाद तुम्हारे बाप को भी नींद आएगी गर्मी में। नींद ऐसी चीज है जो हमसे पूछ के नहीं आती, हम पे मुसल्लत होती है। देखो इसकी एक मिसाल देता हूं। अब ऐसा ना हो कि इलेक्ट्रिक वाले मेरी बिजलियां काट के चले जाएं कि यार ये तो बाकियों की काटें, इसको तो जरूरत ही नहीं है बिजली की। भाई काटो तो सबकी बिजली काटो, खाली हमारे अकेले की नहीं काटो। हम ये कह रहे हैं, समझ रहे हो, सबकी बिजली काट दो, सुकून में आ जाएंगे यार। ये रात को इंटरनेट पे बैठना, मोबाइल, टिकटॉक, इन चीजों से जान छूट जाएगी। आप मुझे एक बात बताओ, शोर में नींद नहीं आती ना, लेकिन ट्रेन में तो आ जाती है, इतना शोर हो रहा होता है।
کیوں بھائی؟ تھوڑی دیر تک نہیں آئے گی, جب نیند کا غلبہ ہوگا تو نیند اسی شور کی عادی ہو جاتی ہے, پھر تو ٹرین رکے گی تو آنکھ کھل جائے گی, یہ آواز ایک دم بند کیوں ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو گرمی میں نیند نہیں آئے گی 4 5 6 دن نہیں آئے گی, اس کے بعد باڈی اسی کی عادی ہو جائے گی, باڈی اسی کی عادی ہو جائے گی. دیکھو میں پنکھوں کا عادی ہوں, اے سی کا عادی نہیں ہوں, تو میں پنکھا ہی چلا کے سوتا ہوں. مجھے پنکھے کی جو آواز ہے نا ڈنگ ڈنگ, اور جتنا پرانا پنکھا ہوگا اتنی اچھی نیند آتی ہے مجھے. اور ہمارے گھر والے کہتے ہیں بھائی یہ پنکھے کی آواز سے نیند خراب ہو رہی ہے. میں کہتا ہوں یہ میرے لیے لوری ہے, اور جتنا پرانا پنکھا ہوتا ہے مجھے نیند اتنی اچھی آتی ہے, کیونکہ اچھا پنکھا ہوگا اس میں آواز کم ہوگی. پرانا پنکھا ڈنگ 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 ایسے آواز آ رہی تھی, ڈنگ ڈنگ ڈنگ, وہ پرانا زمانہ مجھے یاد آتا ہے یار. ونس اپون اے ٹائم اس طرح کے پنکھے ہوا کرتے تھے, تو مجھے اپنا بچپن یاد آتا ہے. ہمارے ایک شاید میری دادی کو جہیز میں ملا تھا, ایک پڈسل فین تھا, ٹھیک ہے, وہ ایسے ہی گھومتا تھا ڈنگ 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 کر کے. مجھے وہ زمانہ یاد آتا ہے اور بڑی سکون کی نیند آتی ہے. میں کہیں بھی جاتا ہوں پنکھا تلاش کرتا ہوں, یار پنکھا چلاؤ ڈنگ ڈنگ ڈنگ, نہیں تو نیٹ پہ پنکھا لگا کے, پنکھے کی آوازیں انٹرنیٹ پر بھی ہیں, اس سے پتہ چلتا ہے یہ صرف ہماری بیماری نہیں ہے, بہت سے لوگوں کی ہے یہ. انٹرنیٹ پہ لوگوں نے پنکھے کی آوازیں یوٹیوب میں ڈالی ہوئی ہیں. تو جس چیز کا اپنی باڈی کو عادی بناؤ گے بھائی, وہ عادی بن جائے گی. اب میں سعودی عرب میں 2 مہینے رہا, تو ہوٹلوں میں ہی رہا جاتا ہے, وہاں پہ دھوپ ہی, اب جب حرم میں نکلو گے تو دھوپ ہوگی, ورنہ دھوپ نہیں ہے. تو اتنا ڈپریشن ہوئی ہے, ایک ٹینشن ہوئی ہے بھائی, یہ کیسے گھر رہے, نہ دھوپ نہ وینٹیلیشن. ہم تو کراچی آئے تو یہاں دیکھا کہ یار دھوپ بھی ہے, ہوا بھی, ہو ایسا دماغ کو سکون ملا. تو بجلی کے جو بل آ رہے ہیں یہ کم نہیں ہوں گے. آپ اپنے حکمرانوں سے امیدیں لگانا چھوڑ دو. اس کا حل یہ کہ کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو, بم کا زمانہ ہے اڑا دو سالے کو. تو ایک ایک کر کے کنیکشن نہ کاٹو میرے بھائی, پورے ملک کی ایک دم سے بجلی اڑا دو. 1 مہینہ لگے گا پرانی روٹین پہ ہمیں سیٹ ہونے میں. اس کے بہت سارے فائدے ہوں گے. جلدی سوئیں گے, صبح جلدی اٹھیں گے, اور پسینہ نکلے گا. آپ پسینہ نکلنا اتنا, دیکھو گرم علاقے کے لوگوں کی عمریں لمبی ہوتی ہیں, ٹھنڈے علاقے کے لوگ ویسے لال ٹماٹر ہوتے ہیں, عمریں بہت کم ہوتی ہیں. ٹھنڈے علاقے, فالج, بلڈ پریشر, یہ زیادہ تر ٹھنڈے علاقوں کی بیماریاں ہیں. گرم علاقے کے جو پسینے جب نکلتے ہیں نا, باڈی میں فلیکسیبلٹی رہتی ہے, لچک رہتی ہے, تو باڈی صحیح رہتی ہے انسان کی, پسینہ نکلتا ہے. آپ دیکھ رہے ہو نا گرم علاقے, افریقہ کے جو لوگ ہیں کالے کالے ہوتے ہیں, لیکن ہوتی کتنی لمبی لمبی عمریں ان کی. تو اس سے پتہ چلتا ہے میرے بھائی, اگر میں اور آپ غلط چیز کی ٹینشن لے رہے ہیں تو اس ٹینشن میں 3 عذاب میں مبتلا کر رہے ہیں. نمبر 1, ٹینشن میں آپ گھل کے مصیبت, یہ ایک نیا. نمبر 2, اسی کو نمبر 1 میں شامل کرنے کہ یہ ٹینشن برائے ٹینشن, اس پہ ثواب نہیں ملے گا. نمبر 2, ثواب کے بجائے الٹا گناہ ملے گا. جیسے شیطان اب تک ڈپریشن میں ہے, اور جہنم میں اور زیادہ ڈپریشن بڑھ جائے گی اس کی. تو ہم بھی اگر غلط چیزوں پہ ٹینشن لیں گے تو ہماری ڈپریشن بھی بڑھے گی, اور الٹا اس ڈپریشن پہ ہمیں ثواب کے بجائے گناہ ملے گا. اور تیسری بات, ہم فیصلے غلط کریں گے جس سے ہماری ٹینشن اور بڑھے گی, جو کہ آج ہو رہا ہے.